ये दुश्मनी कोई अचानक जमीन से उगी नहीं है, ना कोई आसमान से नाजिल हुई है। ये दुश्मनी ग्रेजुअली यहाँ तक पहुंची है, इसमें चौथी नस्ल भी कोई शख्स तिबई मौत नहीं मरा। एहसन शाह का रोल कितना था, और वो जो एविडेंसेस से रैकी के, क्या वो सीआईए के पास मौजूद हैं? कुछ नहीं है। मैंने सारा पूरा केस फाइल जो है ना, मिसल जिसे कहते हैं, तफ्तीशी मिसल, वो पूरी गो थ्रू की है। बालाज का अफसोसनाक सामया है, इस चौथी नस्ल में इतने बड़े खानवादे का एक नौजवान कत्ल करना। अपनी खानदानी रिवायात से हट के काम कर रहा था। बहुत कमजोर तफ्तीश हुई है, और ये कमजोर तफ्तीश थी जिसके नतीजे में एहसन शाह मारा गया। बालाज को जो मारा गया उसकी FIR आपने उसी रिवायती अंदाज की दर्ज की जिस तरह एहसन शाह को मारने का रिवायती कहानी घड़ी आपने। जो दिलविल के लेने का ढप जानते हैं, वो तरकीब वरकीब सब जानते हैं। जिसने ये ताना बाना बुना था उसको पता था कि रिकवरी कहाँ शो करनी है, वीडियो वायरल कहाँ से निकालनी है। बलाज के बारे में 2 बातें तीफी की ज़बानी मैंने आपको बताई हैं। इसने कभी लड़ाई झगड़े की बात नहीं की। प्रोग्राम का बना, प्रोग्राम तो बढ़ गया। ये बिल्ला टक्के वाला जुमला है। अच्छा, कि पहलवानी तो बढ़ गई अपनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लाहौर पूछता है प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान अली हमजा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पिछले हफ्ते 23 अगस्त की रात 9 बजे एक मुबैना तौर पे पुलिस मुकाबला होता है, और उसमें पता ये चलता है कि CIA के ज़ेरे हिरासत एहसन शाह, जो कि मरकज़ी किरदार था बिलाज मर्डर केस का, वो दौरान तफ्तीश एक डकैती का इंकशाफ करता है। और उसकी बरामदगी के लिए जब उसको ले जाया जा रहा था, तो वहाँ पे पुलिस के मतन के मुताबिक, FIR के मतन के मुताबिक, वहाँ पे चंद अफराद पुलिस पे हमला कर देते हैं, और उनकी फायरिंग से एहसन शाह मौके पे हलाक हो जाता है। और इस FIR में एहसन शाह के भाई अली रज़ा को नामज़द कर दिया जाता है। ये वाक़यात, ये पूरा जो हादसा आपने सोशल मीडिया और मीडिया पे देखा होगा, हमने भी इसको काफ़ी डिटेल में रिपोर्ट किया। आज का प्रोग्राम भी हम एहसन शाह और इस केस में मौजूद जो डिफरेंट किरदार हैं उनके हवाले से मुख्तलिफ लोगों से बातचीत करेंगे। इस वक्त हम एहसन शाह के घर के बाहर मौजूद हैं। आप ये देख सकते हैं कि ये जो गली है ये एहसन शाह के घर को जा रही है, और आज मेरा ये ज़ाती तौर पे ख्याल था कि हम यहाँ पे आके एहसन शाह की फ़ैमिली से बात करें, उनको मौका दें कि वो अपनी तरफ की सच्चाई, अपनी कहानी आवाम के सामने रखें। लेकिन जब हम यहाँ पे आए तो हमें पता लगा कि एहसन शाह की जो फैमिली है वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। नाज़रीन, ये देखिए, हम उनके घर के गली के बिल्कुल बाहर मौजूद हैं, और वो बता रहे हैं कि वो अब यहाँ पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम लाला संगे, खैर, एहसन की फैमिली मौजूद है या जा चुकी है? पता नहीं है, आपको नहीं पता? ठीक है। ये नाज़रीन, ये यहाँ पे ज़ाहिर बात है कि यहाँ पे कारोबार कर रहे हैं, तो कोई भी दरवाज़ा नहीं खोल रहा, और दरवाजे भी जिस अंदाज में बंद है। अहले इलाका का ये ख्याल है कि वो फैमिली यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो बहरहाल हम फिर भी इनकी फैमिली से रब्ता करने की कोशिश करेंगे कि अगर वो अपनी तरफ की कहानी या मौक़िफ़ देना चाह रहे हैं तो हमारे कैमरे, माइक और स्क्रीन उनके लिए हाजिर है। अगर तो उन्हें लगता है कि कहीं पे उनके साथ ज़्यादती हुई है और उसके उनके पास सबूत मौजूद हैं, तो उनको ये हक़ है कि वो अपने दिफा में कोई भी चीज़, कोई भी सबूत आवाम के सामने रख सके। बहरहाल इस केस में फैमिली से रब्ता करेंगे। अगर फैमिली बात करना चाहे, उसके अलावा उन तमाम अहबाब से बातचीत करेंगे जो इस केस को कवर कर रहे थे, जो ये दुश्मनी पिछले 12-15 साल से चलती देख रहे थे। किस अंदाज में CIA ने इसका मुबैना तौर पे इनकाउंटर किया, क्या क्या मामला थे, ऑडियो किस तरह से लीक हुई, ऑडियो कहाँ की है। आज के इस प्रोग्राम में तमाम तर जो सवाल आते हैं उनका जवाब ढूंढने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। आइए आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और अपने जवाबात ढूंढने की कोशिश करते हैं। तुसी इत्थों दे रहायशी हो? हाँ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ। ਆਹੋ, ਸਾਡਾ ਘਰ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਢਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਮਕਾਨ ਨੇ ਸਾਡਾ, ਤੇ ਸੜਕ ਵਿੱਚ ਪੁੱਤਰ ਆ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਰਜਿਸਟਰੀ ਸ਼ੁਦਾ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰਜਿਸਟਰੀ ਸ਼ੁਦਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਮਿਲੇ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮਾਂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਐਡਾ ਵਾਕਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸ਼ਾਮਾਂ ਦਾ? ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਈ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰੀਫ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸੀ। ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ? ਆਹੋ, ਅੱਛਾ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਅੱਛੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਵੇਖੇ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਖਰਾਬ ਨਿਕਲਣ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਹੁਣ
ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਅੱਛੀ ਤਾਲੀਮ ਦੇ, ਅੱਛਾ ਪੁੱਤਰ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਉਹ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਜਾਣ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਫਿਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਹਾਂ, ਤੇ ਤਕਲੀਫ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਾਂ ਬਾਪ। ਤਕਲੀਫ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਤਕਲੀਫ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੋ। ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹੋਏਗਾ। ਹਾਂ, ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਹੈ ਬਾਤ। ਵਾਲदैन ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋਏ, ਧੀ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਕਿਸਮਤ ਬਣ ਜੇ ਤੇ ਤਕਲੀਫ ਤੇ ਵਾਲदैन ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜਿਗਰ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਉਂ? ਤੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ, ਜੀ। ਕੋਈ ਆਨ ਜਾਨ ਹੈ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ, ਅਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਆਣਾ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਉਹ ਆਂਦੀ ਸੀ ਧੀਆਂ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੋਏ। ਕਿਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਸ਼ਾਹ ਦੀ, ਅੱਛਾ, ਐਸਨ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤੇ- ਮਾਂ ਦੀ, ਵਾਲਦਾ ਦੀ। ਵਾਲਦਾ ਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ, ਵਾਲਦਾ ਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ, ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਪਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੋ ਜਿਆ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਹਮਸਾਏ ਆਨ ਜਾਨ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅੱਗੇ ਲਾਂਦੇ ਸਨ ਤੰਬੂ। ਅੱਛਾ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਭੈੜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਮਰ ਗਏ, ਤੇ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਗਿਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬੇਵਾ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਵੀ ਮਰ ਗਏ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਖ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਖਬਰ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਪਹੁੰਚੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਤੇ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਇੰਨਾ ਅਰਸਾ ਨਾਲ ਅਫਸੋਸ ਰਹੇ, ਆਇਆ। ਇੰਨਾ ਅਰਸਾ ਨਾਲ ਰਹੇ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਆਇਆ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇੰਨਾ ਨਾਲ ਅਫਸੋਸ ਕਰੀ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜਾਂ ਕੀ ਮਤਲਬ? ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ, ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਅਫਸੋਸ ਕਰਾਨੀ ਆਈਆਂ ਕਿ ਭਾਈ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂ ਇੰਜ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਤੇ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਨੀ ਆਈ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ, ਹਾਂ, ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ। ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਹੀ ਦੁੱਖ ਲੱਗਿਆ, ਬੱਚੇ ਸੀ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਪਲੇ ਆ ਇੱਥੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਗਲੀ ਮਹੱਲੇ ਜੀ, ਖੇਡਦੇ ਤੇ ਖੇਡਦੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਫਸੋਸ ਆਤੇ ਆਈਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਬਰ ਮਿਲੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹਮਸਾਏ ਨੇ, ਜੀ। ਤੇ ਅਫਸੋਸ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੁੱਖ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਦੁੱਖ ਵੀ ਲੱਗਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ। ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਉੱਥੇ ਵੀ, ਉਹ ਵੀ ਜਵਾਨ ਸੀ। ਉਹ ਜਵਾਨ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ, ਬਹੁਤ ਬਲਾਜ ਦੀ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਅੱਛਾ जी हाँ हाँ। हाँ बहुत ही अच्छा। क्या नाम है जी आपका? अंसर अली। अंसर भाई, यहीं पे आप दुकान लगाते हैं? जी जी, कितने अरसे से? तकरीबन 2 साल होने वाले हैं। 2 साल होने वाले जी हैं। जी तो ये एहसन शाह का घर बिल्कुल साथ ही है? जी जी बिल्कुल तो आप साथ। जानते थे? जानते नहीं थे, वैसे जब यहाँ पे आए ना, हमारा वैसे इनके तल्लक ऐसे ही बना, यानी कि यहाँ से हसन भाई डेरे से आते थे, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, बस ऐसे ही हमारी मुलाकात होती क्योंकि थी। आप बिल्कुल दरवाजे पे बैठे हुए हैं ना? जी जी, ज़्यादातर जो है ना शॉप पे नहीं आते थे वो, उनके कुछ बच्चे जूस शूस पीने भी नहीं? छोटे बच्चे आते थे, घर वाले वो आते थे, वो जूस वगैरह लेके चले जाते थे। अच्छा, अभी बहुत सी खबरें चल रही हैं, बल्कि यहाँ पे कुछ अहले इलाका भी ये बता रहे हैं कि शायद वो अब घर में छोड़ के जा चुके हैं उनके जो अहले खाना थे। बहरहाल ये कंफर्म अभी तक नहीं है कि घर छोड़ के, यानी कि उनकी जब से मैं देख रहा हूँ ना, जब से मैं देख रहा हूँ यहाँ उनकी रहायश यहाँ पे ही है, सारे घर वाले यहाँ पे ही रह रहे हैं। यानी कि बलाज भाई का कत्ल भी हुआ है ना, तो वो सारे यहाँ पे ही रह रहे थे। अच्छा। यानी कि अब 2-3 दिन हो गया, अब हमने देखा है वो घर मौजूद नहीं है। मतलब कि फैमिली बाहर आ जा नहीं रही? बाहर आ जा नहीं रही है। बच्चे वैसे हैं, बच्चे आते जाते हैं, जूस वगैरह लेके जाते हैं, अभी भी ये नहीं कि नहीं जाते अच्छा, हैं। तो मतलब फैमिली होगी लेकिन आगे पीछे नहीं आ जा रही? फैमिली होगी लेकिन आगे पीछे नहीं आ जा आपने रही। बाहर नहीं देखी उन्हें? हाँ, जाहिर बात है, कत्ल हुआ है तो अब उन्होंने बाहर कैसे निकलना है? क्या हुआ, क्या आपका क्या नजरिया? यार तजजिया वैसे कहता है? हमारा ज़हन नहीं मानता कि यार वो ऐसा लड़का होगा, क्योंकि बलाज भाई भी अच्छे थे यार, एहसन भाई भी अच्छे आता होता था थे। बिलाल जी यहाँ पे? मुझे भी वैसे अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह लाहौर में तकरीबन 8 से 10 साल हो गए हैं, कम से कम 5 साल हो गए होंगे इनके बारे में सुन रहे हैं, बलाज भाई के, तीसरी भट्ट के बारे में। वो बिलाज सारे आते होते थे? बलाज यहाँ पे तो मैंने नहीं देखा था, मैंने अक्सर उनको ना उधर ग्वाल मंडी वाली साइड पे देखा हुआ है, या शालमी उधर उनका डेरा वहाँ होता है पे ना। आपकी मुलाकात नहीं हो सकी? नहीं, यहाँ पे हमारी मुलाकात नहीं हुई उनसे। एहसन जी लास्ट यहाँ पे टाइम है? मुझे लग रहा है, लास्ट टाइम जब उनकी एहसन भाई की शादी थी ना, हाँ। तो मुझे लग रहा है लास्ट टाइम उनको तब देखा था, हो सकता है वो थे या मीर मौसफ थे यार, उनमें या से कोई अमीर- था, मतलब कि- उनमें से कोई है था, लेकिन बलाज भाई की फैमिली में से थे। एहसन की शादी कहाँ हुई थी? एहसन की शादी इधर रायविन वाली साइड पे हुई थी, वहाँ पे उन्होंने कोई इंतकाम वगैरह किया था शादी गए का, थे? उनके जो नहीं हम नहीं गए। अच्छा, लेकिन उन दिनों में जो मेहंदी शादी या उस इवेंट जी पे जी, घर आए मेहंदी होंगे? जो भी आया था, यानी कि उन्होंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया, उन्होंने जो कुछ भी किया बाहर ही किया है, यहाँ पे कुछ भी उन्होंने किया है। अच्छा, सही सही सही। जी। तो वैसे आपने कहा कि आपके कभी आपके साथ कोई इनके मामला अजीबोगरीब नहीं रहे? हमारी उनके साथ ऐसी यानी कि ना मुलाकात नहीं होती थी, यहाँ से उन्होंने गुजरना था, वहाँ से जब उन्होंने घर आना था यहाँ से उन्होंने गुजरना था, जब वो आते थे डेरे से तब भी उन्होंने यहाँ से गुजरना था, बस वो सलाम बुलाते थे, चले जाते थे। अच्छे यार आदमी थे, उनके पास अपने डाले हैं फॉर्चूनर, क्या अक्सर यहाँ पे खड़े होते हैं, कभी कभार कौन सी देखते गाड़ी हैं। रखी हुई थी?
फॉर्च्यूनर है मुझे लग रहा है, देखी हुई यहाँ पे डाले खड़े होते हैं। लास्ट टाइम जब आप इंटरव्यू लेने नहीं आए थे जिस दिन वो हसन भाई का कत्ल हुआ तो यहाँ पे खड़ा हुआ था डाला। अच्छा, वो उन्हीं का था? वो उनका ही था जी। अच्छा, क्या मामला है आप यहाँ पे होते हैं, पुलिस की चक्कर लगा रही है, यार अभी तो फिलहाल जब से वो कत्ल हुआ है ना यहाँ पे पुलिस वगैरह कोई भी नहीं आई। सिविल में चाहे घूमते फिरते रहे लेकिन वैसे हमने नहीं देखे डाले वगैरह कोई भी किसी पुलिस। जिस दिन वो कत्ल हुए उस दिन इस पुलिस यहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में थी, बहुत ज़्यादा तादाद में थी। ठीक है, और जनाजे के बाद से घर वाले फिर नजर नहीं आए? जनाजे के बाद 1-2 दिन रहे घर वाले यहाँ पे ही थे। अच्छा, बस 1-2 दिन हो गए यहाँ पे नहीं है घर वाले। ठीक है। अली रज़ा को भी जानते थे आप? अली रज़ा को मैं नहीं जानता, वो उनका भाई है, ये सुना हुआ मैंने। लेकिन यार ये सारे शरीफ हैं, बहुत शरीफ हैं यार। अच्छा, आप उनका बता बाप रहे भी हैं कि माशाल्लाह बहुत अली अच्छा। रज़ा भी आते जाते सलाम दुआ करता था कि अली नहीं? रज़ा को मैंने देखा ही नहीं हुआ। आपने नहीं देखा हुआ? देखा ही नहीं मैंने, सिर्फ मैंने एहसन भाई को देखा हुआ, बस उनसे मुलाकात होती थी। क्योंकि एहसन को थोड़ा सा ना शौक था लोगों से, शौक था बड़े बड़े लोगों के साथ बड़ी गाड़ियों में और बैठने वैसे भी का, हर बंदे से वो बड़ी महफिलों में बैठने का उनको ये शौक था एहसन भाई को। वैसे उनकी माशाल्लाह प्रॉपर्टी भी बहुत ज़्यादा है, अमीर लोग हैं माशाल्लाह, वो भी उनके पास भी माशाल्लाह पैसा बहुत ज़्यादा। लेकिन अच्छा, समझ नहीं आ रही कि ये काम होना नहीं था जो हो गया है। अच्छा एक और चीज़ बताएं कि जब बिलाज का कत्ल हुआ जी उसके बाद मतलब कि यहाँ पे आपने कोई अजीबो-गरीब कोई हरकत देखी हो? क्योंकि उसके बाद एहसन जब गिरफ्तार हुआ वो तो रात लेट हुआ था, आप लोग यहाँ नहीं होंगे? यहाँ पे थे मैं, आप यहाँ पे थे? जब वो गिरफ्तार हुए थे मैं यहाँ पे था। किस तरह से लेके गए थे? यार इंटरव्यू सुनने में तो ये आ रहा है उनको धक्के मारे हैं, हाँ। स्टिकें वगैरह लगाई हैं, पाइप वगैरह लगाए हैं, लेकिन हमारे सामने तो उन्होंने कुछ भी नहीं क्या कहा। हुआ था अगर बताएं कि जिस ऐसे समय एहसन को गिरफ्तार किया यहाँ है? पे 2-3 डाले आए थे CIA के, पता नहीं कौन सिविल से में थे जी। सिविल में थे या- आधे सिविल में थे, आधे उन्होंने वर्दी वगैरह पहनी हुई थी। अच्छा। तो ऐसे ही वो ना घर के अंदर चले गए, घर के अंदर चले गए, ऐसे ही उन्होंने उठाया घर से। कितनी देर लगी उन्होंने घर में? गाड़ी जी घर में कम से कम उन्होंने 2-3 मिनट लगाए होंगे। उन्होंने भाई एहसन भाई को उठाया तो वो ले गए, यहाँ पे नहीं वो खड़े रहे। आप जब एहसन को लेके जा रहे थे आपने देखा? हमने देखा है, लाइव देखा। सर पे कपड़ा शपड़ा डाला था, क्या किया था? कपड़ा शपड़ा नहीं डाला था उन्होंने। हाँ। जब लास्ट टाइम आए थे ना, जब यानी कि पहला इनके घर उन्होंने CIA वालों ने चक्कर लगाया ना पुलिस वालों ने, तब उन्होंने कपड़ा शपड़ा डाला हुआ था ऊपर मुँह के। मतलब मैं समझा नहीं। जब यहाँ से गिरफ्तार करके ले गए ना हाँ। हमजा भाई, यहाँ से गिरफ्तार करके गए तब उन्होंने मुंह पे कपड़ा वगैरह कुछ भी नहीं लिया था। अच्छा। तब उन्होंने पीछे हाथ कड़ियाँ लगाई थी एहसन हाथों स्कूल से पे जा रहा था या कोई जी। जिसको मार उन्होंने रहा था? उसने तो कोई बात नहीं की, वो मतलब कि ऐसे- आपने देखा कि वो यूं आके उसने- गाड़ी में बैठ गया? गाड़ी में उसने धक्का लगाया, वो गाड़ी में बैठ गया। पुलिस वाले मारपीट भी कर रहे थे? फ्रंट पे उन्होंने बैठाया तो ऐसे ही ले गए उनको। पुलिस वाले उस टाइम धक्कम-पेल कर रहे थे कि उन्होंने कहा कि चलो चलो आगे चलो? नहीं, उसने ऐसी बात कोई भी नहीं की, उन्होंने बस ऐसे धक्का लगाया उसको एहसन भाई को। अच्छा, एक चीज़ और बताएं कि ये कितने बजे का वक्त था? तकरीबन मेरे हिसाब से 11-12 बजे का वक्त था। यहाँ पे इतनी ज़्यादा तादाद भी नहीं थी कि जो देख रहे थे सारे। लेकिन आप मौजूद थे, जब- न्यूज़ कॉर्नर जी, रात लेट तक चलते हैं। हमारा 24 घंटे का काम है एक ना और फिर। चीज़ बताएं कि आपने भी बताया कि जब दोबारा लेके आए तो उस टाइम कपड़ा डाला हुआ था। जब वो दोबारा लेके आए ना इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, यानी कि अंदर से जो उन्होंने रकम वगैरह निकाली, वो कितनी जो देर कुछ बाद भी- लेके आए? वो तकरीबन अंदर काफ़ी देर रहे हैं, तो 15-20 मिनट रहे हैं अंदर। कितने दिनों बाद लेके आए या दोबारा कब आए? कम से कम 10 दिन बाद लेके आए मेरे हिसाब से, जो अच्छा। मेरा अंदाज़ा है वो मैं आपको उस टाइम बता एहसन के मुंह पे कपड़ा डाला हुआ था? उस वक्त उन्होंने मुंह पे कपड़ा डाला था। यहाँ पे 5-10 मिनट ये ना उनके घर के बाहर जो गली है ना, उधर भी उन्होंने रोका हुआ था। उनसे पूछ रहे थे ये वो फलां फलां, हसन भाई इस तरह इशारे कर रहे थे, इस तरह इधर उधर इशारे कर रहे और फिर घर भी गए? थे। घर भी गए, पहले घर गए फिर बाद में बाहर लेके आए हैं। उस टाइम आपने देखा एहसन खड़ा हुआ था? हसन भाई खड़े हुए थे तब मैंने मतलब कि उसका कपड़ा फिर उतार दिया? कपड़ा नहीं उतारा उन्होंने, कपड़ा ऐसे ऊपर लेकिन ही था आपको उनका। हुलिये से पता चल रहा था यहाँ से जो है ना उन्होंने आंखों वाली साइड उन्होंने ना कैंची के साथ काटी हुई। वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी नईम मुस्तफ़ा हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। पिछले 40 साल से ये क्राइम को रिपोर्ट भी कर रहे हैं और क्राइम को कवर भी कर रहे हैं। आज इनके एक्सपीरियंस से फ़ायदा उठाते हैं और हाल ही में जो एहसन शाह और बिलाज केस जो चल रहा है, इस हवाले से मैंने इनको मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म पे इनको रिपोर्ट करते हुए देखा, अपना तजिया देते हुए सुना। और उसके अलावा जो नाज़रीन पिछले 20, 30, 40 साल से क्राइम रिपोर्ट कर रहा हो, उसका हर इदारे में कोई ना कोई सोर्स होता है, उसकी एक्सेस होती है। तो इनसे इंशाल्लाह ताला आज के इस प्रोग्राम में तमाम फ़र्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन लेंगे। और ये ऐनी शायद हैं इस दुश्मनी का भी, मतलब कि ये जहाँ तक मैं जानता हूँ कि ये टीपू ट्रका वाला के पास भी मौजूद रहे। मतलब कि साफ़ी जो होता है उसके बहुत से ताल्लुकात होते हैं, लिंक्स होते हैं ख़बर निकलवाने के लिए। फिर उसके बाद जो उस वक्त के IG, DIG और मुख्तलिफ जो लोग होते थे, इन्होंने ये तमाम मामलात अपने सामने होते तक देखे और इन्हीं के सामने
مطلب کہا جائے تو بلاج کی تیسری نسل جو ہے اس دشمنی کی بھینٹ چڑھ گئی. کیا معاملات ہیں؟ نعیم مصطفیٰ صاحب سے تمام تر ڈیٹیل جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم. نعیم بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ بہت شکریہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. نعیم بھائی احسن شاہ کے ساتھ جو بھی ہوا اس کی طرف آتے ہیں. میں چاہوں گا کہ بالکل آغاز میں آپ کچھ مختصر انداز میں ہمیں پورا اس دشمنی کے حوالے سے بتائیں. کس طرح سے شروع ہوئی؟ ٹیپو کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا کسی نے اس دشمنی کو ختم کرنے کی کوشش کی؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ پولیس کی وجہ سے یہ دشمنی کبھی بھی اپنی اختتام کی طرف نہیں پہنچی. تو میں چاہوں گا کہ ہماری آڈینس کے لیے، کیونکہ آپ ان تمام چیزوں کے عینی شاہد، اور میں چاہوں گا آپ وہ واقعات بھی ضرور بتائیں جس میں آپ نے ٹیپو کے ساتھ بیٹھ کے کوئی ڈسکس کیا ہو، یا ٹیپو نے کوئی آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہو، یا اس وقت کے جو دیگر کردار تھے، تیفی بٹ، گوگی بٹ یا دیگر لوگ تھے، تاکہ ہماری جو آڈینس ہے اس تک تمام یہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن پہنچے، کیونکہ آپ ان تمام جگہوں پہ موجود تھے. بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دشمنی ہے نا، یہ دشمنی کوئی اچانک زمین سے اگی نہیں ہے، نہ کوئی آسمان سے نازل ہوئی ہے. یہ دشمنی گریجولی جو ہے یہاں تک پہنچی ہے. اس میں چوتھی نسل بھی بلا ٹرکوں والے کے یا ان کے والد سے لے کے اور چوتھی نسل تک کوئی شخص طبعی موت نہیں مرا. نیچرل ڈیتھ کسی کی نہیں ہے. یہ گولی کے ذریعے ہی سب کو قتل کیا گیا ہے. ان کی دشمنی کوئی ایسی خونی برادری نہیں تھی کوئی جو ایک دوسرے کے گتھم گتھا تھے اور ایک دوسرے خون کرتے تھے، ایسی بات نہیں تھی. یہ اصل میں جو بلا ٹرکوں والا خاندان ہے نا، یہ بیسیکلی فن پہلوانی کے ماہر تھے. اس کے دادا بالاج کے پردادا، یعنی پانچویں نسل اگر اور میں دیکھ سنا کہ بڑا نام تھا ان کا اور اس طرح کا نام تھا کہ فن پہلوانی میں یہ برِ صغیر سے باہر بھی جانے جاتے تھے. ہمارے سب کانٹیننٹ میں نہیں، صرف باہر بھی جانے جاتے تھے. ٹھیک ہے. یہ جب سے انہوں نے ٹرکوں کا اڈا بنایا، وہ ان کے دادا نے، بالاج کے دادا اور ٹیپو کے والد مرحوم، انہوں نے جب اڈا ٹرک کا بنایا تو 2 ٹرک ساتھ ساتھ اڈے ہیں، ایک رائٹ پہ ایک لیفٹ پہ، درمیان میں شالم چوک ہے. اب تھوڑا چوک کر ری ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ بانسوالا بازار کے ایک سائڈ پہ وہ ہیں اور ایک سائڈ پہ یہ. یہ جو سڑک سنگم پہ ہے، اس کے دوسرے پار شالم مارکیٹ ہے. ان کا بنیادی طور پہ ٹرکوں کا اڈا یہاں بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جو اس سب کانٹیننٹ کی سب سے بڑی تجارتی مارکیٹ ہے، منڈی ہے، سب سے بڑا تجارتی مرکز تھا شالم مارکیٹ، جو پورے پنجاب سے پورے پاکستان سے لوگ خریداری کرتے اس وقت بھی آتے تھے کہ اس کی ڈلیوری لے کے بھی آیا کریں گے اور امپورٹ ایکسپورٹ کیا جائے. یہ جو سب سے پہلا اڈا تھا، یہ پاکستان، پہلے صرف پاکستان گڈز انٹرنیشنل، پاکستان گڈز اینڈ ٹرانسپورٹ، اس سے پہلے انٹرنیشنل 2-3 نام سے یہ چلتے تھے. اچھا. یہ وہاں ٹرکوں کے اڈے سے انہوں نے اڈوں دیکھیں، یہ جو ٹرانسپورٹ ہے نا، اس میں آپ اگر شرافت سے کاروبار کرنا چاہیں تو کوئی کرنے نہیں دے گا آپ کو. بالکل ایسے ہی ہے. پہلی بات تو یہ آپ نے 2 سہارے لینے ہوتے ہیں، ایک لوکل انتظامیہ کا یعنی پولیس ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، اور دوسرا تاجروں کی تنظیمیں. شالم مارکیٹ میں 8 تنظیمیں ہیں تاجروں کی، ایک بورڈ ہے. 8 تنظیموں کا ایک فیڈریٹنگ باڈی ہے، اس کا نام ہے تاجران شالم بورڈ، شالم تاجر بورڈ. ٹھیک ہے. یہ بلا ٹرکوں والے مرحوم جو ہیں، بالاج کے دادا، اس مقتول کا تعلق تھا سے سارے کشمیری. اس دور میں جب میں آئی وٹنس اکاؤنٹ دے رہا ہوں آپ کو، میں سونے سے بات نہیں کرتا، یہ سارے کشمیری تھے. ایک طرف تھے حاجی مقصود بٹ، ایک طرف تھے خواجہ سعد رفیق کی والدہ، پھر تھی اظہر سعید بٹ، اور ادھر تھے ٹیپو ٹرکاں والا اور ان کے 2 برادر نسبتی، یعنی ہمزلف بھی ایک، اور وہ تھے بھائی پہلوان، بچو اور بہوئی 2 تھے، سلطان بہو اور بچو. جو کہ بچو تو ابھی حیات نہیں ہے، ان سے بات بھی کی بہت بار ہم نے. ٹیپو کے ماموں. جی. یہ سارے کشمیری جو ہیں، یہ پہلے ایک کشمیریوں کا گروپ تھا جو اکراس دی روڈ تھا شالم مارکیٹ کی طرف، اور کشمیریوں کا دوسرا گروہ تھا جو بانسوالا بازار کی طرف تھا. اس کی بیک سائڈ پہ تھا ایک خادم ہوٹل، اب بھی ہے، پرانا ہوٹل، خادم حسین بٹ صاحب جو ہمارے بڑے جرنلسٹ ہیں، شہزاد بٹ ان کے والد مرحوم، ان کے والد کا وہ ہوٹل تھا. ادھر پینٹ کی 2 دکانیں تھیں، اب وہ 5-6 ہو گئی ہیں. سامنے ایک پلازا تھا جو مندر میں بنا ہوا تھا. اچھا. مندر آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، یہ مندر ہم نے دیکھا تھا. اس مندر میں اظہر سعید بٹ مرحوم، اب وہ بھی فوت ہو گئے، 3 سال ہو گئے. اظہر سعید بٹ مرحوم جو پہلے شالمی مارکیٹ کے، شالم مارکیٹ جو تھی اس کے صدر،
फिर अंजुमन ताजरान लाहौर के सदर, शाह आलम ताजर बोर्ड के चेयरमैन, फिर लाहौर चेंबर के सेक्रेटरी जनरल नायब सदर, फिर फेडरेशन ऑफ चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदर। मतलब उन्होंने तमाम जितने ताजरों के मनसब हो सकते हैं वो संभाले हुए थे। संभाले थे उन्होंने। बड़े तजर्बेकार आदमी थे, पुराने पॉलिटिशियन थे, और पॉलिटिशियन भी इस तरह के थे कि जिन्होंने तलबा सियासत से लेके और ग्रो करके ताजर सियासत तक पहुँचे थे। हाजी मकसूद बट और उनकी आपस में अनबन हुई। पहला सबसे पहले हाजी मकसूद बट वर्सेस अजहर सईद। अजहर सईद बट के वालिद थे सईद बट साहब मरहूम, वो भी ताजिर रहनुमा थे। उनकी एक दुकान थी, जस्ट एक शॉप थी, इस शॉप के पीछे उनका घर था। इस घर के और शॉप के दरमियान जो फासला था वो सारी जगह उन्होंने ख़रीद ली भट्ट साहब ने, और वहाँ वालिद साहब जब सईद बट साहब फौत हुए, अजहर सईद बट साहब ने वो सारी जगह ख़रीद के अपना घर साथ मिलाया और वहाँ 3 बड़े बाड़ा मार्केटें बना दी। मदीना बाड़ा, ये बाड़ा वहाँ बनी हुई है, बाड़ा मार्केटें, ये 3 बाड़ा मार्केटें बन गई। 3 बाड़ा मार्केटें जब बनी तो हाजी मकसूद बट को ये शुबा हुआ कि ये बड़ा चौधरी बन जाएगा, मेरी ताजिर सियासत ख़त्म हो जाएगी। अच्छा। हाजी साहब करते थे ट्रेड, ये करते थे दुकानदारी। जो स्टेशन आदमी होता है उसको एज होता है, ट्रेडर के पास तो गाहक आएगा चिनोट से, झंग से और कराची से माल मंगवा लेंगे। ये यहाँ के रहतूत हैं, शाह आलम मार्केट सारा काम करते हैं। तो हाजी मकसूद बट को ये मसला दरपेश था कि अजहर सईद बट कहीं मुझ पर सुपरसीड ना कर जाएं। एक दूसरा हाजी साहब का प्रॉब्लम ये था कि हाजी साहब करते थे शहर से बाहर कारोबार, और वो उनकी तालीम कम थी। अच्छा। अजहर सईद बट पढ़ा लिखा आदमी थे, और वो बैठे भी शाह आलम मार्केट में थे और प्लाजे बनाने शुरू कर दिए थे। कश्मीरियों के 2 हिस्से हो गए, अजहर सईद बट वर्सेस मकसूद बट। तीसरा हिस्सा था ख्वाजा साद रफ़ीक की वालदा मरहूमा, ख्वाजा साहब की बेवा जो थी, ख्वाजा रफ़ीक शहीद की बेवा। ख्वाजा रफ़ीक शहीद की बेवा ने, ये लोगों ने कोशिश की कि किसी तरीके से वो हाजी मकसूद बट के साथी कोशिश करते कि हमारे साथ मिल जाए, और वो कुछ ख्वाजा साहब का देखें नाम तो जो था। शख्स रफ़ीक शहीद जिसका नाम था ना, उसका जो न्यूसेंस वैल्यू थी वो बहुत ज़्यादा थी। बिल्कुल ऐसे ही है। क्यों उनको कत्ल किया गया था, इल्ज़ाम भुट्टो पे लगा था, बड़ा आदमी बिल्कुल मसला। ऐसे ही है। तो उनको उनकी जो हमदर्दी का वोट मिलना था, हर शख्स चाहता था कि वो हमदर्दी का वोट हमें मिल जाए। दोनों धड़े चाहते थे कि ये हमारे मुस्लिम लीग नून और काफ इस तरह जुदा नहीं हुई थी। अजहर सईद बट ने अपना दफ्तर इस शाह आलम मार्केट में, बाड़ा जहाँ बन गए आजकल, मदीना बाड़ा से उठा के, पाकिस्तान बाड़ा, मदीना बाड़ा, नेशनल बाड़ा सब उनके थे, उन्होंने वहाँ से उठा के शालमी चौक पे बिल्कुल सामने, जस्ट अपोजिट टीपू ट्रकाला, बिला ट्रकाला, उनके सामने जो मंदिर था, मंदिर उन्होंने महकमा मतरूका वक्फ इमलाक से बात की और आंखों के सामने हमारे वहाँ दफ्तर बन गया। बट साहब ने इफ्तिताह कराया। जब बट ने इफ्तिताह कराया तो हाजी मकसूद बट, दोस्त का दोस्त दुश्मन, दुश्मन का दुश्मन दोस्त, ऐसे ही। वो जाके बिला ट्रकाला से मिल गए। अच्छा। 2 कश्मीरी इकट्ठे हो गए। अब ला महला अजहर सईद बट और बेगम रफ़ीक शहीद वो एक तरफ हो गए। एक ग्रुप ये हो गया, थे कश्मीरी। इनको ये खदशा था कि कारोबार में, तिजारती ताजर सियासत में, या कहीं मुल्की कौमी सियासत जो है, नवाज शरीफ साहब नए नए उभर रहे थे। अब उनके लिए बड़ा मसला था मुस्लिम लीग नून के लिए कि दोनों कश्मीरी हैं, कि कौन से किसके सर पे हाथ रखें। ठीक है। वो दौर ऐसा था। अजहर सईद बट ने जब वो मंदिर खरीद के दफ्तर बनाया तो किसी तरीके से अजहर सईद के बट के मुखालिफ कर दिया गया मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ को। ठीक है। पहले वो वहाँ आके बैठते थे, मैंने आंखों से देखा है, जो शाह आलम चौक है वहाँ आके वो बैठते थे, मियाँ बरादरान। उसके बाद फिर वो वहाँ से एकदम मुखालफत हुई और शहबाज शरीफ का पहला दौर आया। उन्होंने अजहर सईद बट का मंदिर वाला दफ्तर, मतरूका वक्फ फेडरल गवर्नमेंट थी, उसका सूबे से कोई ताल्लुक़ नहीं है, उसने वो मुस्मार करा दिया। ठीक है। वो मुस्मार हुआ तो इल्ज़ाम आया टीपू ट्रकाला, बिल्ला ट्रकाला, सामने उनके कि जनाब इन्होंने हमारे जो है ना वो सीने पे मूंग दलाए, अब हम इनको नहीं छोड़ेंगे। उनकी आपस में जुगड़ी हो गई, लेकिन वो इस तरह की दुश्मनी नहीं थी जो बढ़ती रही। बिल्ला ट्रक्का वाले को ये बहुत शौक था, पहलवान थे, और पहलवान भी इस तरह के नहीं, रुस्तम हिंद के साथ। क्या बात है, बड़ा नाम, अक्की के साथ। हाँ जी। मतलब वो दौर जब, अच्छा इनको स्पोर्ट थी भोलू पहलवान के खानदान की भी, ज़ाहिर पहलवानी के थे, उनके अखाड़े में जाते थे। 3 अखाड़े लाहौर में मशहूर थे, तीनों में बिल्ला पहलवान जाते थे, क्योंकि पहलवानी का बड़ा नाम था आज के दादा। जी जी। जब वो वहाँ जाते थे तो उस वक्त ताजिर सियासत से इन्होंने कहा कि कौमी सियासत का अगर हमें इश्तराक नहीं होगा, साथ नहीं होगा, सरपरस्ती नहीं होगी तो हम चल नहीं पाएंगे। इन्होंने किसी न किसी तरीके पे कोई भी अपना तरीका बना।
انہوں نے سیاست میں اظہر سعید بٹ کی مخالفت شروع کر دی. وہ تاجر سیاست شالوی تک محدود ہوئی, پھر پنجاب اسمبلی کی رکن بن گئیں بیگم رفیق شہید مرحوم, وہ بن گئیں, خواجہ صاحب کی والدہ وہ بن گئی. ادھر ٹیپو ٹرکاں والے کے والد بلّہ امیر الدین بلّہ جو ہے, وہ بلّہ جی نے اپنے ساتھ اپنے ایک باڈی گارڈ جوڑ لیے اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے خطرہ ہے کہ 2-3 طرف سے مجھ پہ مخالفت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. وہاں انہوں نے اپنے ساتھی جوڑے, ان کے ساتھیوں میں جو لوگ آئے بعد میں وہ اسی کے قاتل بن گئے بلے کے. ٹھیک ہے. نیفا بابا گن مین تھے, ٹیپو کو گود میں اٹھا کے لے جاتے بھی تھے. وہاں بطور ایس ایچ او لوکل لوہاری سٹی سرکل سمجھ لیں آپ, سٹی سرکل کے ڈی ایس پی بھی چودھری شفقات تھے. چودھری شفقات مرحوم کو یہ ملکہ حاصل تھا, وہ شہردار تھے, کہ ہر تیسری گلی میں ان کا کوئی نہ کوئی واقف ہوتا تھا. اور اسی مخبری کی بنیاد پہ وہ نیٹ ورک بہت مضبوط تھا شفقات کا. مطلب خدا ان کی مغفرت کرے, آپ جو مرضی کہیں ان کے بارے میں, جو مرضی جس طرح کی مرضی تہمت الزام لگائیں, اس شخص کی انفارمیشن بہت تھی. بچو پہلوان کہتے ہیں کہ یہ وہی صاحب ہیں جن کی وجہ سے ہماری کبھی یہ دشمنی ختم نہیں ہو سکی. یہ میں بہت ڈیٹیل میں آپ کو بتا سکتا ہوں اگر آپ یہ براڈ کاسٹ کر دیں, کہ یہ دشمنی جو ہے نا, اس کو بڑھوتی دی ہی پولیس نے ہے. سٹی سرکل کے کسی نہ کسی کا مسئلہ پولیس کے پاس آیا رہے. جب چودھری تنویر سعود عزیز مطلب رانا مقبول صاحب, آپ سمجھیں رانا مقبول صاحب مرحوم جب تک ایس ایس پی اور ڈی آئی جی رہے تو یہاں رینکر ہی لگتے رہے. اور معاملات وہ یہی کہ ادھر آگے کہنا کہ پائن او اینج کر رہے ہیں, ادھر جا کے کہنا کہ پائن او اینج کر رہے ہیں, تاکہ دونوں کو ذرا پمپ اپ کر. پولیس کا محکمہ ڈسپلنری فورس نہیں ہے, ایک کاروباری ادارہ بھی ہے. اس کاروباری ادارے کا کاروبار چلتا ہی تب تھا جب دشمن دار آپس میں گتم گتھا ہوں, کہ کبھی اس کا مسئلہ آ جائے, اسے کہا یہ اس طرح حل ہونا ہے, اتنے پیسے بلّہ لیں گے. پہلوان نے تاجر سیاست سے قومی سیاست میں قدم رکھا, اور قومی سیاست میں جانے کے لیے ان کو ضرورت تھی اپنے ارد گرد حاشیہ برداروں کی, اور ایک ٹھیکیے کہتے ہیں پنجابی میں, کہ ٹھیکیے ہوں جو ہر وقت کہیں واہ واہ بلّہ جی کیا بات ہے جی, کیا پہلوان جی آپ نے کمال کر دیا. وہ گروپ ایک امرج کیا. 2 کام اس وقت ہو رہے تھے. مسلم لیگ نون کی سیاست لاہور میں امرج کر رہی تھی, اور طلبہ سیاست میں اسلامی جمعیت طلبہ کے مقابلے میں ایم ایس ایف آ چکی تھی, لیکن ایم ایس ایف کے ساتھ جو کیو ایس ایف پی ایس ایف دم توڑ گئی تھی, کیو ایس ایف قافلی کی, اور مسلم لیگ نون کا وہ ناراض دھڑا جو ارشد امین چودھری کے ساتھ تھا. ٹھیک ہے. وہ طلبہ سیاست. اب آپ دیکھیں یہ سہ فریقی جنگ ہے, تاجروں کی ایک جنگ, قومی سیاستدانوں کی ایک جنگ, اور تیسرا طلبہ سیاست. یہ سہ فریقی جنگ جو ہے, اس جنگ نے بلّہ کو بلّہ بنایا, ٹیپو کو ٹیپو بنایا, بالات کی حد تک وہ پہنچے نہیں تھے, اور بعد میں ان کو مروایا بھی. مجھے بتائیں کہ بلّہ پہلوان کے ساتھ کیا ہوا اس پوری دشمنی میں؟ تیفی بٹ اور گوگی بٹ کا کہاں پہ شمار ہو, کہاں پہ ان کی تیفی اور گوگی جو ہے نا, اس پورے منظر میں وہ کب آئے؟ تیفی اور گوگی میں بتاتا ہوں آپ کو لاہور میں بالخصوص اور پنجاب میں بالعموم اپنی سیاسی جماعت کو مستحکم کرنے کے لیے آپ کو 3 سہاروں کی ضرورت ہے. نمبر 1 نمبر 2 بدماش لٹھیت جس کا اصل و رسوخ ہو علاقے میں, باثر مؤثر لوگ, اور نمبر 3 طلبہ سیاست. ٹھیک ہے. طلبہ سیاست کے جو اکابرین ہیں ان کے بغیر کوئی سیاسی جماعت اپنے پاؤں نہیں بچھا سکتی, مستحکم نہیں ہوتے وہ جب تک طلبہ سیاست کے جو چند کرتا دھرتا ہیں وہ ان کا ساتھ نہ دیں. بلّہ کو یہ فن آتا تھا. بلّہ جی نے اپنے طور پہ اپنی صرف وہاں چودراہٹ جو ہے وہ قائم کی, لیکن جن لوگوں کو بلّے کی ضرورت تھی, جن کو بلّے کا نام چاہیے تھا, بلّے کا فن پہلوانی چاہیے تھا, بلّے کا اثر و رسوخ چاہیے تھا, تاجروں میں بھی اور پولیس میں بھی, دونوں میں تھا اثر و رسوخ, ان لوگوں نے بلّے کو ہاتھوں ہاتھ لیا, اور وہاں ڈیرے پہ جہاں تاش کھیلتے تھے, کڑونج کھیلتے تھے, کھڈا کھڈی ایک جو وہ بچھا کے کھیلتے تھے, یہ سارا کچھ کھیلتے تھے, وہاں بہت جلدی سیاسی بیٹھ کے بھی ہونے لگ پڑی. ٹھیک ہے. اور جن سیاسی بڑے بڑے جو بزرگ مہر تھے سیاست کے, ان لوگوں نے اس کو اپنے پاس بلایا, بلّہ جی کو, یا ان کے پاس گئے, اور ان سے جب کسی نہ کسی طرح ہیلپ مانگی نا, جب ہیلپ مانگی تو ان کا قد بڑھ گیا. ان کا قد نہیں تھا, ان کی ضرورت تھی یہ لوگ, ان کا قد بڑھ رہا تھا. یہ حسین امتزاج ہوا, اور اس امتزاج نے مخالف گروپ پیدا کر دیا.
ٹھیک ہے. तीफी, गोगी, इस बड़े गौर से नाम सुनिएगा, तीफी, गोगी, मियाँ एहसान, मलक एहसान, जी. आबिद बॉक्सर, ये सारे के सारे जो है ना, ये वक्त की पैदावार हैं. और इस पौधे ने जो जन्म लिया और परवरिश पाई है ना, वो पाई है पुलिस के पानी से. पुलिस ने आबियारी की है इसकी. मैंने अपनी आंखों से देखा कि तीफी बट के घर में साबिक वजीर आजम जो उस वक्त सिटिंग वजीर आजम थे गुलाम मुस्तफा जतोई, वो उनके बेटे के वलीमे में आए. अच्छा. आपको देखा वाकया. 2 सगे भाई, 3 घर हैं साथ साथ, अगर आपने गुलबर्ग में देखा हो. पहला घर है ख्वाजा अजहर गुलशन का, जो उनके बड़े भाई हैं. दूसरा घर है अख्तर रसूल, चौधरी अख्तर रसूल की बेटी थी, बहन थी डॉक्टर परवीन रसूल, यहाँ फोरेंसिक साइंस की एक्सपर्ट रही हैं बड़ा अरसा, पता नहीं हयात है कि नहीं. तीसरा घर था तीफी बट का, दरमियान में दीवार थी सिर्फ, इतने ताल्लुक तो गहरे इनके. तो उन तीनों घरों में कैबिनेट के अरकान, वफाकी और सूबाई, वज़ीर आला, गवर्नर, वजीर आजम, वो आते थे. तीफी बट को जिन लोगों ने बतौर बदमाश देखा, उनकी अपनी नज़र है, और हमने उसको देखा एक मौसर शख्सियत के तौर पे. अच्छा. कि वो मौसर क्यों है? वो मौसर इसलिए था कि जिन लोगों ने तीफी को तीफी बनाना था, वो नीचे से हवा भर रहे थे. अब ये लगा बात है कि 5 पाउंड के गुब्बारे में 10 पाउंड हवा भर दी थी, ये बात की बात है. लेकिन ये बात तो है ना कि हवा तो भरने वाले मौजूद थे. जिन लोगों ने हवा भरी, उन्होंने बिल्ले के मुकाबले में एक बुत खड़ा कर दिया. उसका नाम था तीफी बट. तीफी का कज़न था गोगी बट. गोगी और तीफी इकट्ठे थे. मलक एहसान भी थे, आबिद बॉक्सर भी इनके साथ थे. ये सारे के सारे एक ग्रुप में थे. अच्छा, मुझे यहाँ पे एक और चीज़ बताएं, मैं आपके तजर्बे से फ़ायदा उठाते हुए, कि जब भी कोई भी किसी भी शख्स की तैयारी हो रही होती है, जैसे आप बता रहे हैं कि बिल्ला ट्रकों वाला का जो कद है वो दिन ब दिन उसमें उसकी ताकत में इजाफा हो रहा था, उनके कारोबार में इजाफा हो रहा था, उनके असल रसूख में इजाफा हो रहा था, तो वहीं पे जो इंतज़ामिया होती है एक अल्टरनेट, ताकि ये ना हो कि एक वक्त ये शख्स इतना ताकतवर हो जाए कि हमारे पास हमसे संभाला ना जाए. तो एक अल्टरनेट के भी तौर पे आप बता रहे हैं कि एक और शख्स भी उसके मुकाबले पे उन लोगों ने उसको वो सहूलतकारी और उसके लिए वो माहौल पैदा किया. फिर क्या हुआ? देखिए, लाहौर में 2 बरादरी हैं. ठीक है. एक है अराई, एक है कश्मीरी. ठीक है. ये जंग थी कश्मीरियों के दरमियान. ठीक है. इसमें किसी अराई का कोई फैक्टर नहीं था, कोई फैक्टर नहीं था. ये ऐसे लोग हैं जिनके आपस में रस्म व रिवाज भी थे. ठीक है. रिश्तेदारियाँ भी थी. ठीक है. बच्चे बहुएं ब्याही भी हैं एक दूसरे के. लेकिन जो मुफाद पर टोला होता है ना, अच्छा, इसको जंग को खून क्यों लगा है? ये जो जंग जिसे आप कह रहे हैं ना, मैं जंग नहीं मानता वैसे, इसको खून क्यों लगा है? ग्रोही सियासत है. जी. इसको खून क्यों लगा है? इसको खून इसलिए लगा कि पुलिस झूठे मुकदमे दर्ज करती थी. अच्छा. हाँ, बिल्कुल. बिल्ला ट्रके वालों के घर पे रेड करके एक SHO ने ASI को भिजवाया और रेड करके असला बरामद करने का इल्ज़ाम लगा दिया कि हमने असला बरामद किया. ओपन शो कर रहे थे. वो दुश्मनदार आदमी है, वो रखता है असला, लाइसेंसी था. वो आपका पिस्टल मेरे ऊपर डाल दिया, मेरा पिस्टल इन पे डाल दिया और उनका इस पे डाल दिया. पिस्टल हमारे सबके लाइसेंसी हैं, लेकिन आपके नाम का लाइसेंस मेरे नाम पे पड़ गया. हाँ. अच्छा. मेरा यानी कि जो इस शख्स से पिस्टल बरामद हुआ है, उनका इससे बरामद हुआ है, इसका लाइसेंस तो इसके पास है. मैं समझ गया. 2 जुमले सुने, 2 जुमले. बिल्ले के गिरदोनवा, उसके हाशिया बरदार, और तीफी और गोगी के, मलक एहसान के. इनमें 2-3 बातें बड़ी कॉमन थी जो इस्तिलाह के तौर पे इस्तेमाल होती हैं. एक थी रेंदी नहीं. रेंदी नहीं क्या है कि जी अगर अजहर सईद बट ने बड़ा प्लाजा बना लिया और दफ्तर बाहर चौक पे ले आया ये अंदर से उठा के, तो हमारी इज्जत क्या रहेगी? अच्छा. ठीक है. चौधराहट का ये आलम था कि रेंदी नहीं एक मिसाल थी. मतलब कि इसका मतलब है कि कौन बड़ा चौधरी है, किसकी ज्यादा जो असल रसूख है, ताकत है, किसका. अब इसको जो गलत रंग दिया वो तो दिया पुलिस ने ही. झूठे मुकदमे दर्ज किए और हर एक मुकदमे में दूसरे मुखालिफ को नामजद कर दिया. यानी कि एक घरे का कोई भी नुकसान होना तो उसमें नामजद दूसरे को कर देना. लामहल्ला होना, जैसे बालाद के कत्ल में हुआ. FI और तीफी गोगी बिलाल और उसी पे हुई है ना. जी जी. एहसन शाह का नया नाम था, उसको भी खत्म कर दिया. ये जो मामला था ना, इसको किसी न किसी तरीके से हवा दी जाती रही. और ये रेंदी नहीं एक जुमला है. दूसरा जुमला ये है, उन्होंने कहा जी कि नक्शा खींच लिया.
اس کا کیا مطلب ہے؟ نقشہ کھینچ لیا مطلب یہ ہے کہ آج فلاں شخص کو قتل کرنا ہے. کراچی میں کہتے ہیں سفاری, ہاں جی, یہ کہتے ہیں نقشہ کھینچ لیا. اب نقشہ کھینچ لیا ہے, کہا تیفی نے میری موجودگی میں نے چپ کر کے جا کے تھاندار کو بتایا, تھانے نے جا کے بلا پلان کو بتا دیا ہے, اوے تیفی نے تیرا نقشہ کھینچ لیا. اب ان کے دل میں بغض بڑھتا رہا, اور دونوں کی طرف بغض بڑھاتی رہی پولیس. آپ مجھے بتائیں, آپ کا تجربہ یہ کیا کہتا ہے کہ جو 23 اگست کی رات کو ہوا احسن شاہ کے ساتھ, وہاں کیا ہوا؟ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اس کے خلاف کچھ خاص ثبوت نہیں نکال سکے, تو انہوں نے کہا اس کو دوبارہ معاشرے میں چھوڑیں گے. میں آپ کو 2-3 باتیں چل رہی ہیں. کراچی اور لاہور دو ایسے شہر ہیں کرائمز کے اعتبار سے. کراچی میں مختلف طرح کا کرائم بھی ہے, بہت جدید ہے, لیکن ہمارے ہاں 2-3 چیزیں مماثلت ہے. یہ بڑی پرانی کہانی ہے کہ ہم ملزم کو شناخت کے لیے لے جا رہے تھے, برامدگی کے لیے لے جا رہے تھے, فلاں جگہ پہ جا رہے تھے, اس کے ساتھی آئے نامعلوم آ گئے اور کچھ نہ کچھ آ گئے. اس میں انہوں نے فرق ڈالا ہے, بھائی ڈال دیا کہ بھائی سید علی رضا ڈال دیا کہ رضا شاہ آیا ہے اور وہ احسن شاہ کو چھوڑنے کے لیے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ احسن شاہ کو اتنا احمق ہے سگا بھائی, چھڑوانے اس کو آئے گا اور گولی بھی اسی کو مارے گا. نہیں وہ تو ہم نے جتنی بھی دیکھا ہے, یہ کراچی میں بھی ہے. ہاں, ایک تو کیسا دکھا رہے ہیں کہ ایک تو بیوقوف اور دلیری دکھا رہے ہیں اس کی کہ وہ آگے سی آئی اے پہ حملہ کر رہا ہے, اور بیوقوف اتنا کہ اپنے بھائی کو مار کے وہاں سے نکل گیا. ایک تو یہ ہوگی, یہ تو کہانی سمجھ میں نہیں آ رہی. دوسرا یہ کہ جس ڈکیتی میں اس کو لے کے جایا گیا, بہت سے احباب نے اس ڈکیتی کے مدعی کو رابطہ کیا. اس نے کہا یہ تو میرا ملزم ہی نہیں تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ میری 33,000 کی ڈکیتی تھی, اور یہ تو قتل کے. میں ٹپس پہ آپ کو 50 کیسز کم از کم دکھا, اس سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, 50 کیسز بتا سکتا ہوں جن میں سے پولیس نے کہا کہ یہ فلاں قتل کا فلاں ڈکیتی کا ملزم تھا, ہم نے مار دیا. بعد میں جنون لوگ پکڑے گئے, انہوں نے کہا جناب یہ تو کیس ہم نے کیا تھا, یہ ذمہ دار تو ہم ہیں, آپ پہلے کسی کو مار چکے ہیں. وہ فائلیں دب جاتی ہیں. کراچی میں حاجی جو چودھری اسلم تھا, چودھری اسلم, جی جی, راون وار, ذیشان اصغر, ان کے سارے کیس اٹھا لیں جتنے انڈائریکٹ. ایک تو ڈائریکٹ پولیس مقابلہ نا, گولی ماری آپ نے مار دیا, یہ ڈائریکٹ ہے. انڈائریکٹ مقابلہ ہے کہ ملزم چھڑانے آئے, برامدگی میں جا رہے تھے, نشاندہی کے لیے راستے میں آ گئے چھڑانے کے لیے. یہ بھی کہانی ہے, روایتی کہانی پولیس کی. سندھ اور پنجاب میں ایسا ہی ہے, کراچی لاہور میں بالخصوص. وہ سارے کیس اٹھا لیں کراچی کے, سارے لاہور کے اٹھا لیں. مجھے بتائیں جو 70s میں مقابلے ہوئے ہو ان میں بھی یہ روایت درج کی گئی, وہ بھی ایف آئی آر ہے. وہ ملزم کیوں نہیں پکڑے گئے چھڑوانے آتے ہیں؟ وہ کسی ایک کے پکڑ لیں آپ. 50 تو صرف میں 2 سال کے آپ کو بتا دوں گا. اچھا مجھے نعیم صاحب ایک بات بتائیں, اب آپ نے مجھے یہ بتایا ہے کہ احسن شاہ کی سپاری دی جا چکی تھی اور اس لیے اس کی ضمانت کو لیٹ کیا جا رہا تھا کہ جتنی دیر اندر رہے گا محفوظ رہے گا, اور پھر سی آئی اے خود ہی اس کو لے کے آتی ہے, اور جس طرح سے مبینہ پولیس مقابلہ ہوتا ہے جس کی کوئی کڑی کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی کہاں سے آ گیا, اس کو کیسے پتہ لگا کہ سی آئی اے کہاں لے کے آ رہی ہے, جو مدعی تھا اس ایف آئی آر کا ڈکیتی کی وہ کہاں تھا, اور یہ قتل کے الزام میں اندر تھا اور وہاں پہ ہاتھ اٹھا کے خود اس نے بتا دیا جی میں نے ڈکیتی بھی کی ہوئی ہے. مطلب اس کی کوئی کڑی سمجھ نہیں آ رہی. پولیس نے ایک ایویڈنس دی ہے, ایک ایویڈنس کہ جیل میں جو سرکاری ٹیلی فون نصب ہیں ان کی ریکارڈنگ ہوتی ہے. ان کی ریکارڈنگ میں 2 باتیں سامنے آئی ہیں. پہلی بات یہ آئی ہے کہ احسن شاہ اپنی بیوی, اس میں کوئی احساس ندامت یا ریگریٹ نہیں تھا, وہ آگے کی پلاننگ کر رہا تھا. 3 دوستوں کو, پہلا جو اس میں لکھا ہے 3 دوستوں کو اور ایک اس کی بیوہ جو ہے ان کو فون کرتا ہے, ان سے گفتگو کرتا ہے, وہ ریکارڈنگ ہے. دوسرا وہ باہر جن لوگوں کو 3 دوستوں کو فون کرتا ہے ان کو یہ بتاتا ہے کہ ہم نے ایک جیل میں گروہ بنا لیا ہے, ایک نیٹ ورک ہے جیل کے اندر جو شکیل بٹ فلاں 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 کو مار دے گا. اس میں محمد علی بٹ کا نام لیتا ہے, شکیل بٹ کا نام لیتا ہے, فلاں کا لیتا ہے. اس کی مزید بھی آڈیو, اس کی ایف آئی آر بھی درج کرائی انہوں نے. وہ شکیل بٹ نے وہ جو وائرل آڈیو کی تو کرا دی. ہاں کہ جی ہمارے یہ 2 باتیں پولیس نے ایویڈنس کے طور پہ پیش کی ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ پہلی بات تو بالاج کا افسوسناک سانحہ ہے, اس چوتھی نسل میں اتنے بڑے خانوادے کا ایک نوجوان قتل کرنا, اور بے گناہ تھا, اس کو تعلق نہیں تھا, اور دشمن دور میں تھا نہیں, اتنا خوبصورت انسان تھا, لوگوں کی مدد کر رہا تھا, ہمدردی رکھتا تھا. نہیں, اپنی خاندانی روایات سے ہٹ کے کام کر رہا تھا شریفانہ انداز میں. بہت کمزور تفتیش ہوئی ہے,
اور یہ کمزور تفتیش تھی جس کے نتیجے میں احسن شاہ مارا گیا. اگر تفتیش مضبوط ہوتی, پراسیکیوشن میں جاتی, پراسیکیوشن چالان پراپر کرتا اور عدالت میں پیش کرتا, عدالت کو سزا دے دیتی. بڑا آسان تھا, لیکن ہو نہیں پا رہا تھا. جن لوگوں کا پرپس تھا, دیکھیں عجیب ڈائلما ہے کہ قاتل کے لوگ بچنے کے لیے, دفاع کے لیے اپنے پیسے دیں گے, اور مقتول کے لوگ کیس صحیح کرنے کو پیسے دیں گے. مقتول کا بھی اخراجات کم نہیں ہے اس میں, یہ بات اب ذہن رکھیے گا. جو مقتول مدعی فریق ہے اس کو بھی اتنا خرچنا پڑ رہا ہے عدالتوں میں, جیلوں میں. یہ آپ پولیس کہہ رہے ہیں. آپ بھی ایک میرا خیال ہے ایک چیز سمجھانا چاہ رہے تھے جس میں ایک بتا رہے تھے کہ دو چیزیں, ایک تو یہ چیز تھی کہ بلاج کا قتل تھا اس پہ, اور دوسری شاید اس طرح کی آڈیوز تھیں کہ اس کا پھر مطلب کہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ بڑا مشکل معاملات ہیں, یا کیا آپ بتانا کیا چاہ رہے تھے؟ دیکھیں, سب سے اہم بات یہ ہے کہ بالاج کو جو مارا گیا اس کی ایف آئی آر آپ نے اسی روایتی انداز کی درج کی جس طرح احسن شاہ کو مارنے کا روایتی کہانی گھڑی آپ نے. اچھا, کہ آپ نے ان کے مخالف گھڑے پہ ڈال دیا, مخالف پہ ڈال دیا. آپ اس کی انکوائری کرائیں کسی ایسی ٹیم سے جو کرائم اگینسٹ پرسنس کی مہارت رکھتی ہو. بھلے پرانے تفتیشی تھے, احمد خان چدڑ, چودھری مسعود عزیز. بتانا کیا تفتیش کیا کرتے تھے؟ کیا تفتیش کرتے تھے چدڑ صاحب نے جو ہے وہ اپنا دفتر جو ہے اس کو آپ اپنے اسٹوڈیو ڈبل کر لیں, ان کی یہاں چیئر تھی جہاں میں بیٹھا ہوں, اور گیٹ سے اس کو ڈبل کر لیں, آگے تھا. تو وہاں سے چلتا بندہ تھک جاتا تھا, خاص کر سیڑھی چڑھ کے اوپر جائیں, لفٹ تو تھی نہیں وہاں کلاگوئی سنگھ تھانے میں, وہاں سے چل کے آئے واپس, تو یہاں تک پہنچتے پہنچتے آدھے بھف جاتے. میں نے چوہی صاحب سے کہا, میں کہا چوہی صاحب آپ کے پاس آنا تو ایک جوئے شیر لانا. کہتے کیوں؟ میں کہا ایک تو وہاں دفتر آپ کا کہاں دروازہ ہے اور یہاں تک بیٹھتے تھے تو تھک جاتا ہے. کہتے بس یہ پرپزلی ہے. میں نے کہا کیا؟ تفتیشی اینگل دیکھیں. میں نے کہا کیسے پرپزلی؟ کہتے یار میرے جو ملازم ہے نا ماتحت, وہ کسی کو پکڑ, یہ بڑا کرائم تفتیش کرتا تھا, انہیں گریبان سے پکڑ کے لاتے ہیں, گھسیٹ رہے ہوتے ہیں ہزار بند سے پکڑ کے گھسیٹ کے لاتے ہیں. تو جب وہ وہاں سے انٹر ہوتے ہیں نا اور میرے تک پہنچتے ہیں, میں غور سے ان کی آنکھوں کی طرف دیکھتا ہوں اور مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ جرم کر کے آ رہا ہے, بے قصور کو پکڑ کے لا رہا ہے. کیا بات ہے, کیا یہ دیکھیں کیا یہ تفتیش. اچھا مجھے یہاں پہ ایک چیز بتائیں کہ احسن شاہ کے حوالے سے آپ کو کیا کیا چیزیں پتہ چلیں, کیونکہ بہت سے لوگ اس کے لیے اب ان کے دل میں ایک ہمدردی بھی آ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نہ حق مارا گیا تو غلط کیا, اور ماورا عدالت تو چیزیں ہونی نہیں چاہیے, جس کو بھائی ہم بھی بالکل سپورٹ نہیں کرتے. ماورا عدالت کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. اگر لوگ کہتے ہیں کہ عدالتیں کمزور ہیں تو بھائی اس کو مضبوط کریں, وہاں پہ باقاعدہ طور پہ ٹھیک انویسٹیگیشن کر کے لے کے جائیں. عدالت نے تو فیصلہ سنانا ہے نا, انویسٹیگیشن تو پولیس نہیں کرنی ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ ماورا عدالت جو ہوا وہ تو بالکل غلط ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا. بلاج کا مرڈر ہوا, بالکل غلط ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا. احسن شاہ کا کتنا رول تھا؟ کیا واقعی اس نے مخبری دی تھی؟ کیونکہ جب آڈیو کال آئی تو ایسے لگا کہ جیسے کہ وہ بالکل وہ نارمل ہے اور بالکل اس کو کوئی چیز کا, کیونکہ اگر آپ پہ نہ حق اپنے دوست کا قتل پڑا ہوتا اور اتنی تھو ہو رہی ہوتی تو انسان میں پریشانی ہوتی, احساس ندامت ہوتی, اس کی آواز میں وہ گھن گرجنا ہوتی, وہ اپنے آپ کو فنکار نہ کہہ رہا ہوتا, وہ اپنی عوام کو تحفے دینے کی بات نہ کر رہا ہوتا, یا مسز کو یہ نہ کہہ رہا ہوتا کہ جو مجھے ڈرامہ کر کے لے کے آیا اس کو ایسے کر دوں گا ویسے کر دوں گا. احسن شاہ کا رول کتنا تھا؟ اور وہ جو ایویڈنس سے ریکی کے, کیا وہ سی آئی اے کے پاس موجود ہیں؟ کچھ نہیں ہے. میں نے سارا پورا کیس فائل جو ہے نا, مثل جسے کہتے ہیں تفتیشی مثل, وہ پوری گو تھرو کی ہے. اس کے ایک ایک ورق گردانی کی ہے, ایک ایک لفظ پڑھا ہے غور سے. کسی جگہ احسن کے کوئی ایڈمیزیبل ایویڈنس جو ہوتی ہے, ایڈمیزیبل ایویڈنس کوئی موجود نہیں ہے. دیکھیں ابیٹمنٹ کیا ہے ضابطہ فوجداری میں, قانون میں ابیٹمنٹ کیا ہے؟ ابیٹمنٹ یہ ہے کہ میں یہ الزام لگا رہا ہوں آپ پہ, میں لگا رہا ہوں, مدعی ہوں میں آپ پہ الزام لگا رہا ہوں کہ آپ نے ان کے کہنے پہ ان کو مار دیا, آپ نے فلاں کے کہنے پہ فلاں کو مار دیا. آپ دونوں فلاں کو اکٹھا جو سامنے بٹھائیں گے, یہ بالمشافہ سے کہتے ہیں, بالمشافہ بٹھائیں گے, اور بٹھا کے جو الزام لگا رہا ہے وہ ایک الزام علیہ جو ہے وہ کہے گا کہ میں نے کانوں سے سنا, آنکھوں سے دیکھا کہ یہ شخص یہ کہہ رہا تھا کہ اس کی جگہ پہ اس کو مار دو. جب تک احسن شاہ کو تیفی بٹ گوگی بٹ کے سامنے نہیں بٹھائیں گے, ایویڈنس کولیبریٹ نہیں ہوگی. کیسے ثابت کریں گے؟ احسن شاہ کا جرم ثابت نہیں ہو سکتا تھا. احسن شاہ کا بھی تیفی کا جرم نہیں ثابت ہو سکتا تھا, گوگی کا جرم ثابت نہیں ہو سکتا تھا. اچھا, آپ کی جو بات مجھے سمجھ آئی ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ احسن کے خلاف کوئی بھی چیز پولیس تفتیش کے دوران ثابت نہیں یہ کر سکے, اور کوئی بھی ان کے ایویڈنس نہیں مل سکا. میری بات سنیں, آپ جو کرمنلز کے ساتھ بیٹھتا ہو, جس نے بلے, ٹیپو اور اس کے بیٹے کے ساتھ وقت اتنا گزارا تھا, وہ اتنا احمق تھا کہ وہ اگر سپاری پکڑ کے مخبری کر کے عمرہ کر کے پاکستان واپس آئے گا,
وہ دبئی کیوں نہیں چلا گیا, وہ انگلینڈ کیوں نہیں چلا گیا؟ باقی لوگوں نے پناہ لی تھی نا, اسے کیا تکلیف پڑی تھی؟ یہ تو ٹھیک ہے ہمارا کامل ایمان ہے, اس کو موت گھیر کے لائی ہوگی, چلیں اوکے, یہ تو خدا کا معاملہ ہے نا, وہ خدا جانے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا وہ پاگل تھا احسن شاہ کہ وہ عمرے سے یہاں آتا؟ وہ تو ہے ہی باہر, اس کو نہیں پتا تھا کہ کتنا کیس گرم ہے بالاج کے قتل کا. اور جتنا ہائی پروفائل پرسنالٹی تھی, قریبی لوگوں پہ شک تو ہونا تھا. ہائی پروفائل کیس تھا نا, اس کو قسماً الفاً کہہ رہا ہوں اپنے تجربے کی روشنی میں, اس کیس کو جس طرح مرغی کو حلال کر دیا گیا نا, ذبح کر دیا گیا, اس طرح لیا گیا ہے. اگر پولیس والے جنون تفتیش کرواتے اور اس طرح کے جو لگڑ بگڑ سے لوگ تھے ان کی بجائے کسی جنون بندے کو تفتیش دیتے تو وہ پراپر چالان تیار کرتا. آپ نے 2 کام کیے, بالاج کا قتل کا کیس فائل بند کر دیا, دوسرا کسی نئے بالاج کا قتل کا راستہ ہموار کر دیا. 2 کام کیے. ٹیپو تو تیسرا کام, ٹیپو اور تیفی کے خاندان میں, ٹیپو اور تیفی کے گروہوں میں آپ نے مزید رفٹ پیدا کر دی جو کہ صلح کی طرف جا رہے تھے, آپ نے بھی بتایا. اچھا ایک چیز اور بتائیں کہ احسن شاہ گرفتار ہوتا ہے, سی اے یہ بتاتی ہے کہ اس سے پیسے برآمد ہو گئے. میں نے 1-2 لوگوں سے پوچھا کہ, اور یہ بلال بچو پہلوان سے پوچھا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ احسن شاہ جو ہے اس کو پھنسایا گیا, تو آپ لوگوں کو سی آئی اے نے بطور مدعی پارٹی ثبوت تو دکھائے ہوں گے کہ احسن شاہ یہ دیکھیں اس طرح ملوث ہے. تو انہوں نے مجھے ایک بات کہی کہ احسن شاہ کے ملوث ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اس کے گھر سے پیسے برآمد ہو جانا. اب آپ کو پتہ ہے کہ پیسے تو سی آئی اے کہیں سے بھی برآمد کر سکتا ہے, متن تو کچھ بھی. یہ تو آپ ایسا کریں, چلیں میرا چیلنج ہے, آپ مجھے جو سپاری کے پیسے انہوں نے برآمد کیے نا سو کالڈ, اس کا ریکوری میمو دکھا دیں. چلیں میرا جو سی آئی اے کے پاس موجود ہو نا, اگر نہیں ہوگا تو ریکوری کہاں ہوئی؟ مجھے ریکوری میمو دکھا دیں, مجھے وہ مال خانہ وہ خزانہ دکھا دیں جہاں وہ جمع ہوئے. سی آئی اے کی زیر حراست, ظاہری بات ہے اس کو گرفتار کیا ہوگا تو موبائل بھی لے گئے ہوں گے, 1 دن بعد یا 2 دن بعد اس کی برہنہ حالت کی ویڈیوز وائرل ہو جاتی ہیں, یہ بھی اس کے موبائل میں سے نکلی ہوں. آپ مجھے بتائیں اس سے کوئی تعلق ہے قتل کا بالاج سے؟ نہیں, لیکن کیا ہو رہا تھا کہ جس شخص کو سینٹر آف اٹینشن بنایا جا رہا تھا اس کا کردار اور گندا ہو گیا, لوگوں نے اور مزید لان تان شروع کر دی کہ یہ اگر یہ کر سکتا ہے تو یہ بھی کیا ہوگا. اب ایک شعر سنیں, جو دل ول کے لینے کا ڈھب جانتے ہیں, جو دل ول کے لینے کا ڈھب جانتے ہیں, وہ ترکیب ورکیب سب جانتے ہیں. جس نے یہ تانا بانا بنا تھا اس کو پتا تھا کہ ریکوری کہاں شو کرنی ہے, ویڈیو وائرل کہاں سے نکالنی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ 1 منٹ, میں 2 باتیں چیلنج کر رہا ہوں. مجھے آپ احسن شاہ کے موبائل کا فورینسک رپورٹ دکھا دیں. ٹی وی بٹ نے چیلنج کیا میری گفتگو میں, ایک آپ نے پوچھا نا اور کیا بات کہی تھی, اس نے کہا تھا میری 1 کال دکھا دیں, میں نے کی ہو احسن کو یا احسن نے مجھے کی ہو جب قتل ہوا ہے, اس سے پہلے کبھی. اس نے کہا 1 کال دکھا دیں. آپ کال لاگ نکالتے ہیں نا, سی ڈی آر نکلتی ہے. میں وہی یہاں پہ جو میں آپ سے سوال کرنے لگا تھا, کسی پولیس والے سے پوچھیں جو تفتیش کرتے رہے, جو ٹیم میں شامل رہے, 5 افراد تھے, فلروان صاحب ان کے ہیڈ ہیں, ایس پی آرگنائز کرائم جو ہیں, 5 لوگوں سے یہ کہیں کہ ہمیں وہ کال لاگ دکھائیں اور اس کا فورینسکس ایکسپرٹ سے جو رزلٹ آیا وہ دکھائیں کہ تیفی اور گوگی کا رابطہ, گوگی اور احسن شاہ سے رابطہ, یا آپ نے کہا جی کہ اس کی ویڈیو یہ کیا کہہ رہے ہیں بھلا, آپ کو کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کے گھر سے اس کی بیوی سے برآمد ہوا فون. اچھا, جس سے ویڈیوز نکلی. احسن شاہ اتنا بیوقوف تھا کہ بیوی کو جو فون دیا تھا اس نے, اس میں یہ تصویریں رکھے گا. ٹیپو بھی, تیفی بھی, گوگی بھی بہت نرم گفتگو والے آدمی ہیں, لیکن گرم دمے جستجو ہیں. اچھا, وہ نقشہ کھینچ لیا جو نا, جب نقشہ کھینچتے تھے پھر نہیں چھوڑتے. لیکن اس کے ایک یار جو اچھی بات کرنی چاہیے, ایک چوئی سردار صاحب آئی جی آئے تھے, انہوں نے 4 بڑی جو دشمن داریاں تھیں نا ان کو صلح میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی تھی. 2 ہو گئی تھی, 2 رہ گئی تھی. یہ اخلاق گڈو والی, شیخ اصغر والی, یہ ماجا سکھ ورسز شیخ اصغر کہتے تھے نا, وہ ماجا سکھ اور شیخ اصغر وہ ہو گئے تھے, آپس میں بیٹھ گئے تھے, ان کا دونوں قتل معاف کر دیے تھے انہوں نے, شکیل اصغر کا اور رحیل کے والد اور بھائی, شیخ اصغر کا اور شکیل اصغر کا, یہ قتل معاف کر دیے تھے. وہ صلح ہو گئی تھی ماجا سکھ کی اور ان کی, اخلاق گڈو کی, اور یہ والی رہ گئی تھی. یہ ہونے والی تھی صلح کہ پھر وہی کرندے جو پولیس کے ہیں جو آ کے اس کو بڑھاتے ہیں بات کو کہ جناب یہ اگر آپ, پھر وہ بھی کہتے ہیں
ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰ ਲਈ ਟੀਪੂ ਨਾਲ, ਤੀਫੀ ਨਾਲ, ਬਿੱਲੇ ਨਾਲ या किसी आपस में, फिर ਤੁਹਾਡਾ सारा थानेदारी बढ़ गई, तो वो उनकी थानेदारी बढ़ जाती है। बिलाज से भी मुलाकात रही आपकी? नहीं, बलाज से मेरी मुलाकात नहीं हुई। बलाज के बारे में 2 बातें तीफी के ज़माने मैंने आपको बताई हैं, और उसके बारे में सिर्फ एक बात जो उसके साथी दोस्तों ने कही, वो मैंने अपने खोज लगाने की वजह से की। वो दोस्त ये कहते थे कि इसने कभी लड़ाई झगड़े की बात नहीं की, दोस्ती में भी नहीं की। मैंने कहा कभी मियाँ बीवी का रूटीन का झगड़ा था, वो भी कभी नहीं हुआ। मैंने कहा कभी किसी दोस्त के बारे में शिकायत शिकवा, कहते वो भी नहीं करता था। खुश तबीयत आदमी था, वो अच्छा था। बहरहाल ज्यादती एक जवान शख्स था, और जितनी भी उसके मुतल्लिक मैंने भी तहकीक की तो पता लगा कि एक तो बड़ा मिलनसार था, और जो शख्स पहली बार ही मिलता था ऐसे लगता था कि इसके साथ उसका कोई पुराना ताल्लुक़ है। बहुत जुल्म हुआ जिस अंदाज में उसके साथ उसको शादी से वापसी पे जिस तरह से उसको कत्ल किया गया। फिर उसके बाद एहसन के हवाले से देखें, कोई भी शख्स अगर मुजरिम है तो हर शहरी चाहता है कि मुजरिम को अदालत से सज़ा मिले। कोई ये नहीं चाहता कि किसी भी मुजरिम को आप बाहर जाके मावरे अदालत कत्ल करें। अगर अदालतों से इंसाफ नहीं मिलता तो वो भी हमारी गलती है, हमने अदालतों को मजबूत करना है ना। आपने पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन उस तरह की मजबूत करके लेके जानी है कि अदालत को कोई भी फैसला करते हुए कोई मुश्किल ना पेश आए, उसको साफ पता लगे कि ये इसमें फ़लाँ फ़लाँ कन्विक्टेड है और फ़लाँ फ़लाँ इसमें कन्विक्टेड नहीं है। एहसन शाह अगर तो मुजरिम था, तो जहाँ पे इतनी चीज़ें वायरल कर रहे हैं, ऑडियो आ गई, ऑडियो के बाद लोगों ने कहा कि अच्छा यार ये जेल में भी इस तरह की सोच रखता था, और इसकी वीडियोस आ गई, तो एक आध उस तरह का मैसेज, कॉल, कुछ इस तरह की चीज़ भी सोशल मीडिया पे डालें, क्योंकि बहुत से लोग इस केस को देख रहे हैं कि इसमें क्या हो रहा है, कहाँ तक जा रही है, तफ्तीश किस साइड जा रही है, ताकि लोगों को पता रहे कि ये वाक़तन एक कल्प्रिट था, इसने ये जुर्म किया और उसको उसकी सज़ा मिल गई। और अब कुछ और मामला हैं, उस बताया जा रहा है उसकी बीवी घर से जो है कुछ सामान लेके चलेगी, उसकी जो सास है मतलब एहसन शाह की वालदा ने उस पर जो है मुकदमे की दरख्वास्त दे दी। जो भी मामला हैं, जो इसमें कल्प्रिट हैं, उनके एविडेंसेस, कोई भी बड़ा केस होता है पुलिस बाकायदा तौर पे उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, उसमें आवाम के सामने आवाम को इत्मीनान में लेने के लिए उसके तमाम तर सबूत सामने रखती है। इतना बड़ा हाई प्रोफाइल केस है, अभी तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं हो सकी? आप बताएं कि ये वो एविडेंसेस है जिसकी बुनियाद पे एहसन शाह को हम लोगों ने गिरफ्तार किया, उसकी तफ्तीश चल रही थी, और ये वो मामला थे। आजकल CDR और ये जियो फेंसिंग 100 चीज़ें आ जाती हैं। आपने उसका जो एक मुबैना तौर पे पुलिस मुकाबला किया, उसमें उसके भाई को नामजद कर दिया, और जिस जगह पे हुआ, ये तमाम चीज़ें बता रहे हैं कि ये तो 70 साल से यही FIR का मतन है जो चेंज भी नहीं हो पा रहा। बहरहाल आज हमारे साथ नईम साहब मौजूद थे, दीगर भी हमने जो लोगों से बातचीत की वो आपने सुनी। आप लोग अपनी राय से आगाह कीजिएगा। हमने कोशिश की कि इस केस को हम अपने ये रिपोर्ट कर रहे हैं, हमने पिछले हफ्ते भी इस पर प्रोग्राम किया, और कोशिश की कि जो अंदर की कहानी है, जो सच है, किसी तरह से उसको आवाम के सामने रखा जाए। आप अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा। तब तक के लिए अपने मेज़बान अली हमजा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।